बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आज की बात स्टार्ट करती हूँ। और आज की बात मेरी अपने ऊपर भी है और आप लोगों को मैं ये चीज़ बताने की कोशिश करूँगी कि इंसान के ऊपर कितनी मुश्किलात आती हैं। मेरे ऊपर बहुत सारी मुश्किलात आई और मैंने मुश्किलात को कैसे हैंडल किया, कैसे उनसे निकली। तो मैंने ये सोचा कि मैं आपके साथ वो चीज़ शेयर करूँ कि जो मेरे ऊपर गुजरी और मैंने उसका कैसे मुकाबला किया। तो आज मैं आपको ये बताने की कोशिश करूँगी। देखिए, इंसान के ऊपर, हर इंसान के ऊपर बुरा टाइम ज़रूर आता है। जहाँ वो अच्छा टाइम गुजार रहा होता है तो एक टाइम, एक लम्हा ऐसा होता है कि उस पर बुरा टाइम भी आ जाता है और वो उस बुरे टाइम से कैसे निकलता है और उसको उस बुरे टाइम में क्या करना चाहिए, उसको उसके बुरे टाइम से क्या कुछ सीखना चाहिए, ये मैं आपको आज एक छोटी सी स्टोरी में समझाने की कोशिश करूँगी। तो स्टोरी कुछ इस तरह से है कि एक कमरा है और एक कमरे के अंदर 4 मोमबत्तियां जल रही हैं। अब वो 4 मोमबत्तियां जो जल रही हैं तो उनमें से एक मोमबत्ती दूसरी 3 मोमबत्तियों को कहती है कि देखो, मैं बड़ी तंग आई हुई हूँ, मैं बड़ी घबरा गई हूँ और मैं अपनी ज़िंदगी से तंग आ चुकी हूँ, तो लिहाजा मुझे यहाँ पे नहीं रहना क्योंकि लोग मेरी कदर नहीं करते, लोगों को मेरा एहसास तक नहीं है। और ऐसे करके वो मोमबत्ती बुझ जाती है। उस मोमबत्ती का नाम था अमन। अब वो अमन वाली मोमबत्ती बुझ जाती है। फिर जो दूसरी मोमबत्ती होती है उसका नाम होता है भरोसा। और वो मोमबत्ती कहती है कि आजकल के दौर में मुझ पे कोई भी भरोसा नहीं करता। मैं ये चीज़ देख चुकी हूँ कि जो हमारी अपनी फैमिली के लोग होते हैं या जो हमारे इर्द गिर्द हमसे प्यार का चाहे नाटक कर रहे होते हैं, वो लोग होते हैं, तो वो हमारा भरोसा नहीं करते। तो लिहाजा मैं भी इस दुनिया से जा रही हूँ। तो ऐसे कह के दूसरी मोमबत्ती भी बुझ जाती है। फिर एक मोमबत्ती जो इन दोनों की वजह से पहले ही बहुत परेशान थी और ये सब देख रही थी, तो वो कहती है कि मैं भी इस दुनिया से जा रही हूँ, मुझे भी यहाँ नहीं रहना। और उस मोमबत्ती का नाम होता है प्यार, जो कि आजकल के दौर में बहुत कम हो गया है या ये कह लें कि ना होने के बराबर रह गया है। लोगों में प्यार ख़त्म हो चुका है। तो वो मोमबत्ती भी बुझ जाती है। अब वहाँ पे एक मोमबत्ती जली हुई रह जाती है। तो उस कमरे में एक शख्स आता है और वो देखता है कि 4 मोमबत्तियों में से एक मोमबत्ती जल रही है और 3 मोमबत्तियां बुझ चुकी हैं। अब वो मोमबत्ती से कहता है कि ये 3 क्यों बुझ गई हैं। तो उस मोमबत्ती ने बारी बारी सब तीनों मोमबत्तियों की स्टोरी उस आदमी को सुनाई कि ये इस वजह से बुझ गई हैं। तो वो शख्स कहता है कि तुम फिर क्यों जल रही हो। तो वो मोमबत्ती कहती है कि मेरा नाम है उम्मीद, तो इसलिए मैं जल रही हूं। देखिए प्यारे दोस्तों, कि जब इंसान के अंदर उम्मीद होती है ना, तो मुझे लगता है कि वो दुनिया के हर हालात से, हर तकलीफ से मुकाबला कर सकता है।
جب انسان کے اندر امید کی صلاحیت باقی ہوتی ہے تو اس کو یہ لگتا ہے کہ وہ دنیا فتح کر لے گا. اس کو یہ ڈر نہیں ہے کہ میں کامیاب ہوں گا ناکام ہوں گا، لیکن اس کے اندر امید جو ہے وہ اس کو اس کی منزل تک ضرور پہنچا دیتی ہے. ہماری اپنی سب کی زندگیوں میں ایسا ٹائم ضرور آتا ہے، ہمیں امن جو ہے ہماری زندگیوں سے ختم ہو جاتا ہے، سکون ختم ہو جاتا ہے، پھر ہمارے اپنوں میں سے اپنوں پرایوں پہ سے بھروسہ، اعتماد، اعتبار وہ اٹھ جاتا ہے. پھر ہمارے اپنے ہی ہم سے پیار کرنا چھوڑ دیتے ہیں یا پھر ہم ان سے پیار کرنا چھوڑ دیتے ہیں. لیکن جو آخری چیز رہ جاتی ہے وہ ہوتی ہے امید. اگر آپ اپنی زندگی میں امید کا دروازہ کھلا رکھتے ہیں تو ہو سکتا ہے کہیں نہ کہیں آگے جا کے، چاہے ہمارے جو رشتے ہیں آج کل کے جو رشتے ہیں وہ یہی ہو رہا ہے، ہمارے جو معاشی حالات چل رہے ہیں، جو ہمارا معاشرہ ابھی جس جانب جو ہے نا وہ جا رہا ہے، وہ یہی چیز کی طرف جا رہا ہے کہ یہ چیزیں ختم ہو چکی ہیں. امن، بھروسہ، پیار یہ ختم ہو چکا ہے، لیکن امید ابھی باقی ہے. امید اس لیے باقی ہے کہ کہیں نہ کہیں ہم اپنے دل میں یہ سوچ کے بیٹھے ہیں کہ فلاں بندہ ٹھیک ہو سکتا ہے، ہم ٹھیک ہو سکتے ہیں، ہم یہ کر سکتے ہیں، ہم یہ کر لیں گے. تو اسی امید پہ یہ شاید دنیا بھی ہے جو ابھی تک ہے وہ قائم ہے. اور ابھی تک یہ دنیا، جب انسان کو کسی سے امیدیں ختم ہو جاتی ہیں پھر بھی وہ جب اس سے نا جدا ہو جاتا ہے، الگ ہو جاتا ہے، لیکن پھر بھی آپ دیکھیں کہ دل کے کسی کونے میں پھر بھی کچھ نہ کچھ رہ جاتا ہے. پھر بھی انسان کو لگ رہا ہوتا ہے کہ نہیں، شاید جو میں سمجھ رہا تھا وہ ایسے نہیں ہے، کہیں پہ کچھ امید باقی ہے، کچھ حوصلہ، کچھ ہمت دینے والے، شاید پش کرنے والے لوگ ابھی باقی ہیں. تو امید کرتی ہوں آج کی میری یہ چھوٹی سی بات آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی. اگر آپ اپنی زندگیوں سے ایسے کوئی نا امید ہو چکے ہیں تو نا امیدی کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑیں. اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے اس کی ذات بہت اعلیٰ ہے، اور اپنی جو آپ کی زندگی ہے اس میں استغفار کا جو ورد ہے نا وہ باقاعدہ جاری رکھیں. استغفار جتنا آپ استغفار کریں گے، پڑھیں گے، تو دیکھیے گا کہ آپ کے کام دن پہ دن سنورتے چلے جائیں گے. آپ کو آسانیاں ہی آسانیاں زندگی میں ملنا شروع ہو جائیں گی. آپ کے جتنے راستے میں رکاوٹیں ہیں، کانٹے ہیں، پتھر ہیں، وہ اس استغفار کی وجہ سے دور ہو جائیں گے، ہٹ جائیں گے. خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں اور ہمیشہ دوسروں کے لیے آسانی پیدا کریں. مجھے دیجیے اجازت، پھر کسی نئی بات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.